पंजाब असम्बली में 27 नशस्तें जो हैं वो आगे पीछे हो गई हैं। अब हुकूमत वहाँ पे, पंजाब की हुकूमत वहाँ पे क्या करने जा रही है, वहाँ पे कैसे उस तरीके वहाँ सारी असम्बली को कैसे मैनेज करेगी, ज़रा सलमा साहिबा से पूछ लेते हैं। सलमा बीबी, व्हाट एग्जैक्टली इज़ हैपनिंग इन द पंजाब असम्बली? आपकी सीटें 27 आगे पीछे, तो कैसे मैनेज होगी गवर्नमेंट? मार्जिन तो फिर भी है आपके पास, बट देन अगेन 27 बहुत बड़ा फिगर होता है। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपका। हमें ऐसा नहीं है कि हमने वो 27 सीटें लेने के लिए कोई बड़ी काविश की और कोई भाग दौड़ की और हमें कोई उनकी ज़रूरत थी, ऐसा नहीं था। हमारे पास उन 27 सीटों के अलावा भी मेजॉरिटी मौजूद थी पंजाब असम्बली के अंदर और हम अब बासानी बना रहे थे। और वो जो 27 सीटें थी वो हमारा मुतालबा नहीं थी, ये याद रखना चाहिए आपको, और ना वो हमारी ख्वाहिश थी। वो इलेक्शन कमीशन का एक फ़ैसला था और उस फैसले के पीछे एक पूरी हिस्ट्री है जो अभी सबको मालूम है कि वो पीटीआई के पास निशान नहीं था और फिर पीटीआई का इलेक्शन जब उन्होंने जमात को ज्वाइन करने का फ़ैसला किया पार्लियामेंट में, तो उन्होंने हमेशा की तरह फिर एक गलत फ़ैसला किया, क्योंकि उनकी हिस्ट्री है कि वो हमेशा एक गलत फ़ैसला चुनना, इंतखाब करना पहली दफ़ा में पसंद करते हैं। तो वो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के साथ जा बैठे, जिनके पास पार्लियामेंट वो जिसने इलेक्शन ही नहीं लड़ा था, जिसकी कोई लिस्ट ही नहीं थी, और उसके नतीजे में इस कोताही की वजह से या इस गलत रॉन्ग चॉइस की वजह से उनकी सीटें गईं। और जिस तरह के उन्होंने पहले रॉन्ग चॉइसेस करके पंजाब असम्बली तोड़ी, रॉन्ग चॉइस करके सरहद की खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली तोड़ी, रॉन्ग चॉइसेस की वजह से वो इस नहज पर आए कि उनके खिलाफ अदम एतमाद आया और वो हर असम्बली से बाहर निकले। तो ये भी इसी तरह का उनका एक सियासी फैसला था जिसका उनको भुगतना पड़ा कि उन्होंने अपनी सीटें खुद लूज़ की। और उसके बाद इलेक्शन कमीशन ने वो जो एक प्रोविज़न के तहत जब वो सीटें हमें मिली, तो ज़ाहिर बात है हमारा ख्याल था कि असम्बली के अंदर खाली सीटें जाने से बेहतर है कि किसी भी सियासी पार्टी की कि वो आ जाएं सीटें, तो उसमें कोई बुराई नहीं है, कदगन नहीं है। आपने देखा कि जब सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया और वो सीटें जो हैं जब उन्होंने कहा कि इनको डिसमिस किया जाए, तो हमें उस पर कोई इतराज़ नहीं, हमने कोई उस पर एहतजाज नहीं किया, कोई वावेला नहीं डाला, कुछ भी नहीं। उसमें हमारे कल अरकान ने असम्बली का सेशन अटेंड नहीं किया जब वहाँ से हमें इलेक्शन कमीशन से नोटिफिकेशन मौसूल हुआ, एक अपोजिशन के मेंबर के थ्रू वो लेकर आए, उन्होंने वहाँ पे प्रोड्यूस किया ऑर्डर, तो उसको नहीं हुआ। लेकिन आज हम देख रहे हैं दोबारा कि इलेक्शन कमीशन ने कहा है कि ये जो 27 मखसूस नशिस्तें ये इलेक्शन कमीशन की तरफ से डी नोटिफाइड नहीं है। उन्होंने अपने कानूनी माहिरीन को बुलाकर कोई कानून के मुताबिक ये आज फिर दोबारा खबरों में चल रहा है कि वो डी नोटिफाइड नहीं है। अगर इलेक्शन कमीशन ही दोबारा उनको ये हमें भेज देता है कोई ऐसा ऑर्डर कि वो डी नोटिफाइड नहीं है, तो जाहिर बात है वो फिर दोबारा आने का हक तो रखते हैं जिन्होंने ओथ लिया है। So you're keeping your fingers crossed on this one कि वो इलेक्शन कमीशन का जो इंस्ट्रक्शंस हैं वो आ जाएंगी और ये डी नोटिफाई नहीं होंगी सीटें। दिस इज व्हाट यू आर एक्सपेक्टिंग, राइट? अगर इलेक्शन कमीशन उनको डी नोटिफाई नहीं करता तो फिर उनका पूरा हक है, उन्होंने ओथ लिया हुआ वो मेंबर्स हैं कि वो दोबारा असम्बली के अंदर आकर अपना वही जो रोल है उसको बरकरार रखें और उसको लेकर आगे चलें। तो और दूसरी बात रही कि ये हमारी कोई ज़रूरत नहीं है इस तरह से कि कोई इसके बगैर हमारी हुकूमत को ख़तरे में पड़ जाएगी या हम कोई अपनी कानून साजी नहीं कर सकेंगे, ऐसा कुछ भी नहीं जुड़ा हुआ इन सीट्स के साथ। ठीक है, क्योंकि अभी यू हैव लाइक मेजॉरिटी ओवर देयर और इनसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता इन सीटों से आपको, बट देन अगेन नंबर्स बड़े हैं और अगर इलेक्शन कमीशन इसको रिव्यू नहीं करता या क्लैरिफाई नहीं करता इस सारी सिचुएशन को, तो फिर भी 27 इज़ अ बिग नंबर। सो एनीवेज मुझे थोड़ा सा आगे चलना है, मैं आगे चलता हूँ। मरियम बीबी जो है वो शी इज़ लाइक ट्राइंग हर बेस्ट कि किसी न किसी तरीके से वहाँ पे चाहे हेल्थ एक्टिविटीज़ हो उनको जनरेट कर रही हैं ताकि डोर स्टेप पे लोगों को हेल्थ की फैसिलिटीज़ मिल सकें। देन दे आर लाइक कम्युनिकेशन के अगर इश्यूज़ हैं ख़वातीन के, तो उनको भी एड्रेस करने की कोशिश कर रही हैं। शी इज़ ट्राइंग हर बेस्ट कि किसी न किसी तरीके से आवाम के लिए सहूलियात पैदा की जाएँ। कुछ थोड़ी सी महंगाई में भी कमी आ रही है। आपने मरियम नवाज शरीफ वज़ीर आला की कारकर्दगी के बारे में सवाल किया, तो आपने कहा देखें वो सेहत के ऊपर काम कर रही हैं, वो तालीम के ऊपर काम कर रही हैं, या वो और इस तरह की चीज़ें लाकर महंगाई कम करने की तरफ जा रही हैं, वो ऐसी काविशें कर रही हैं, कोशिश करती नज़र आ रही हैं। क्या आप ये मिसालें किसी और सूबे की वज़ीर आला के बारे में दे सकते हैं? नहीं दे सकते। आपको कोई और वज़ीर आला इस तरह काविशें करते नज़र आ रहा है? नहीं आ रहा, क्योंकि
وزیر اعلیٰ مریم نواز جب وزیر اعلیٰ بنی تو لوگوں کا خیال تھا کہ یہ شاید انتقام لیں گی, انتقامی سیاست کریں گی, جیسے کہ عمران خان نے ماضی میں کی, وزیر اعظم بننے کے بعد جلاؤ گھراؤ کر دیں گی, آپ جو مخالفین ان کو اٹھانے کے پیچھے پڑ جائیں گی. لیکن مریم نواز نے ایسا کچھ نہیں کیا. انہوں نے ایک اپنا جو ترقیاتی ایجنڈا ہے وہ لے ڈاؤن کر دیا اپنی پہلی تقریر میں, اور اس کے بعد وہ بالکل جیسے کہ ہوتا ہے نا سر جوڑ کر اس کے پیچھے لگ گئیں. اور آپ دیکھیں کہ صرف 2 مہینے کے اندر 33 ترقیاتی منصوبے اناؤنس بھی کیے. پھر بہت سے لوگوں نے یہ بات کہی کہ خالی اناؤنسمنٹس ہیں آپٹکس کے لیے, لیکن بھائی اب آپ یہ نہیں کہہ سکتے. اب آپ فیلڈ ہسپتال آپ نے دیکھ لیے, ان کا انعقاد ہو چکا, شروع ہو چکی. اب آپ دیکھ چکے ہیں کہ لاہور کے اندر 50 مقامات پہ فری وائی فائی چل رہے ہیں. اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے جو ہسپتال آن ویل 200 جو ہیں وہ شروع ہو چکے ہیں. 100 ایمبولینس خواتین کے جو جن کی بچہ پیدا کرنا ہوتا ہے اس کو کمیوٹ کے لیے آ چکی ہیں فیلڈ میں. یہ وہ عملی اقدامات ہیں جو وہ اٹھا چکی ہیں. اگلے کچھ عرصے میں 8 اضلاع میں جو ہسپتال ہیں ان کے اندر کارڈیولوجی سینٹرز اسٹیبلش کیے جا رہے ہیں کہ جہاں پہ انہی اضلاع میں چاہے ساہیوال ہو, میاں والی ہو, لیا ہو, گجرانوالا ہو, سرگودا ہو, کہ وہاں پر ہی کارڈیولوجی کی سرجریز بھی ممکن بنائی جائیں تاکہ لوگوں کو دل کے امراض کے آپریشن کرانے کے لیے صرف لاہور کا رخ نہ کرنا پڑے. یہ وہ ساری چیزیں جو اقدامات اٹھائے جا چکے ہیں. اس کے علاوہ خواتین کی تحفظ کے حوالے سے جو, بلکہ میں یہ مینشن کرنا چاہتی ہوں کہ جو 20,000 بائکس انہوں نے اسٹوڈنٹس کے لیے دی تھیں, اور جس پہ آپ نے لاہور ہائی کورٹ کا جو دیکھا ہے فیصلہ جج صاحب کا, وہ کافی تشویشناک ہے کہ چیزیں آگے بڑھتے ہوئے. اور ابھی یہ سارا وہ وقت ہے رانا مبشر صاحب جب وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کا اپنا بجٹ نہیں آیا. ہمارا اپنا بجٹ جون میں آنا ہے. اس سے پہلے کا یہ جو 3 مہینے کا عرصہ ہے, گیپ ہے. اور پھر ہم نے دیکھا لوگ جب ہم آنے سے پہلے مہنگائی کرتے تھے لوگ, اور صرف اس 3 مہینے کے عرصے میں پنجاب کے اندر 16 روپے سے آج 15 روپے کی روٹی ممکن بنی ہے, اور اس کا نافذ ہوا ہے پورے صوبے میں. مرغی کی قیمت میں 110 روپے کی کمی آئی ہے. وہ جو ٹماٹر اور پیاز جب ہم آئے تھے جن کی لوگ دہائی دیتے تھے رمضان میں, 280 روپے کلو والا پیاز آج 80 روپے کلو مل رہا ہے, لوگ اس سے فائدہ لے رہے ہیں. تو اب یہ جو سب سے بڑی چیز تھی کہ ہماری مہنگائی کیسے قابو کی جائے گی, دوسری بات کہ ہماری معیشت کیسے بحال ہوگی. تو آج سارے جریدے یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے اکنامک انڈیکیٹرز جو ہیں وہ پہلے سے بہتری کی طرف جا رہے ہیں. تو اس کی حکومت کی کاوش ہے. دسو سلما جی, میں ایک گل تے دسو, یہ جڑی تسی سکوٹیز دے رہے ہو بتا دیٹس اے گڈ انیشیٹو, لیکن ایٹ دا ویری سیم ٹائم یہ تانوں کنے کہیا سی کہ ون ویلی کرن گے. ون ویلی تے سکوٹی تے ون ویلی ہوندی نہیں ہے. یہ تانوں کنے مشورہ دیتا ہو ہی نہیں سکتی جی. اور میں یہی تے سمجھا رہا ہوں سکوٹی تے کیڑی ون ویلی ہوندی ہے, تانوں کون سمجھاندا ہے گلاں جی. یہ سوال آپ جج صاحب سے کریں, جن جج صاحب نے کہا ہے کہ ون ویلنگ ہوگی. بھئی سکوٹی پہ تو ون ویلنگ ہو ہی نہیں سکتی. سکوٹی تے انڈر پاور ہوندی ہے, الیکٹرک پاور وہ نہیں ہو سکتی. اٹس ناٹ پاسبل. میرے خیال وچ اسی تے موٹر سائیکلاں چلاندے رہے ہیں, تسی بھی چلاندے رہے ہوگے, لیکن دا پوائنٹ از اٹس آل ٹوگیدر اے ڈفرنٹ بال گیم. اودے انڈر پاور ہوندی ہے, الیکٹرک بائکس ہوندی ہیں, اس کتھے ون ویلی کر سکتی ہے. دیکھیں وہ ون ویلنگ ان پہ ہو ہی نہیں سکتی. دوسری بات یہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ سکوٹر, مجھے تو حیرت ہے اس بات پہ کہ سکوٹر دیں گے تو بچے ون ویلنگ کریں گے اور ہراسمنٹ بڑھے گی بچیوں کے کالجز کے باہر. بھائی ویلے بچے جو ہیں جن کے پاس سکوٹر نہیں ہے, جن کے پاس کالج پہنچنے کا انتظام نہیں ہے, نوکری پہ پہنچنے کی سواری نہیں ہے, وہ فارغ وقت میں جا کے زیادہ ہراسمنٹ کریں گے اور اس طرح کی چھوٹے چھوٹے اسٹریٹ کرائمز کا موجب بنیں گے, یا وہ بچے جن کے پاس الیکٹرک سکوٹی ہوگی, سستی سواری ہوگی, سفر ہوگا, کام پہ جا سکیں گے, پڑھنے جا سکیں گے, نوکری کے لیے پہنچ سکیں گے, کسی کنسٹرکٹیو کام میں پڑھیں گے. آپ دیکھیں یہ کیا سوچ ہے, اور یہ اتنی بھیانک سوچ ہے, اور اتنا اس طرح کا ایک جملہ ہے کہ جس کے اوپر تکلیف ہوتی ہے سوچ کے بھی کہ ہمارے ہاں ابھی بھی لوگ کیسی کیسی پوزیشنز پہ بیٹھے ہوئے ایسی باتیں سوچتے ہیں کہ مال روڈ کے اوپر آپ جو ہے وہ بتیاں مت لگائیں. آپ یہ کس طرح کی انٹرونشن ہے؟ ہمارے جو عدالتیں ان میں کئی سالوں کے لوگوں کے کیسز ہیں جن میں لوگوں کی جینون کیسز جو ہیں وہ کئی سال سے عدالتوں کے چکر کاٹ کے رل رہے ہیں, خوار ہو رہے ہیں, لوگوں کو انصاف نہیں مل رہا, لوگوں کو سہولت نہیں مل رہی, لوگ بیچارے. رول از اے انڈر اسٹیٹمنٹ. تسی انڈر اسٹیٹمنٹ دے رہے ہو رولنے دا مطلب کسی دے دادے نے کوئی کیس کیتا ہے تو وہ جناب کسی دے دادے نے کوئی کیس کیتا ہے تو جا کے دے پوتے نو شاید کتے جا کے انصاف مل جائے. پوتا بھگت رہا ہے,